किसी की कोई जरूरत नहीं है, मेरे लिए हर मैदान में मेरा अल्लाह काफी है। तो फिर मुझे कहने दो ना, हजरत इब्राहीम का सिरात मुस्तकीम क्या बना कि मुसीबत के वक्त किसको पुकारना, मुसीबत के वक्त किसको बुलाना, मुसीबत के वक्त किसको पुकारना। जरा और नीचे आइएगा, हमें एक और पैगंबर मिलते हैं, बड़े उलिल अज़म पैगंबर हैं, साहिब किताब पैगंबर हैं। पैगंबर भी वो हैं जिनसे अल्लाह ने कलाम किया है। आया ज़हन में को नहीं आया? जिनसे अल्लाह ने कलाम किया है, जिनकी लाठी को अल्लाह ने सांप बनाया है, जिनके हाथ को अल्लाह ने रोशनी का मोइज़ा अता किया है। चुनाचे हजरत मूसा कलीमुल्लाह हैं। कुरान बयान करता है, सूरत शुअरा में कुरान इसका जिक्र करता है, हजरत मूसा अपनी कौम को लेकर निकल पड़े हैं। पीछे फिरौनियों को पता चला कि वो मजलूम जो बनी इसराइल थे वो तो कहीं निकल गए हैं। 4 लाख की फौज लेके फिरौन भी पीछे आ गया कि ये तालिबान कहां जा रहे हैं, कि ये तालिबान कहां जा रहे हैं। 4 लाख की फौज फिरौन ने ली, वो पीछे आ गए हैं। अल्लाह ने, हालांकि जिधर जा रहे थे उसके और भी बहुत से रास्ते थे, अल्लाह ने पैगंबर और पैगंबर के मानने वालों को उस रास्ते पे लगा दिया जिस रास्ते के सामने बहरे कुलजम था। पैगंबर उस रास्ते पर हैं जिस पर बहरे कुलजम है। पीछे फिरौन को पता चला, वो फौजें लेके आ गए हैं। जब कौम ने पीछे मुड़ के देखा, पीछे फिरौन की फौज थी, आगे देखा, आगे दरिया की मौज थी, आगे दरिया की मौजें थी, पीछे फिरौन की फौजें थीं। दाएं भी पहाड़ थे, बाएं भी पहाड़ थे, न दाएं जा सकते हैं, न बाएं जा सकते हैं, न आगे जा सकते हैं, न पीछे मुड़ सकते हैं। कौम के लोग कहते हैं, मूसा इन्ना लमुद्रिकून, मूसा हम पकड़े गए, ये पीछे से आए हैं, ज़बह करते जाएंगे, समंदर में फेंकते चले जाएंगे, हमारी कब्रें भी नहीं बननी है। घर में होते कब्र तो बन जाती, यहां कब्रें भी कोई नहीं बननी। बड़ा फंसवा दिया तूने हमें, कहां आके मरवा दिया तूने हमें। अब हजरत मूसा भी देख रहे हैं, आगे दरिया की मौजें हैं, पीछे फिरौन की फौजें हैं, दाएं बाएं पहाड़ हैं। हजरत मूसा को नजर आ रहा है कोई रास्ता निकलने का नहीं है, कोई रास्ता बचने का नहीं है। पीछे मुड़ते हैं तो फौजें मारती हैं, आगे जाती हैं तो मौजों में गर्क होते हैं। दाएं तरफ पहाड़ है, बाएं तरफ पहाड़ है। पैगंबर को ये सब कुछ नजर आ रहा था। इन तमाम बातों के बावजूद पैगंबर बहरे कुलजम के किनारे खड़े होकर कहता है, और मेरी कौम के लोगों घबराओ नहीं, इन्ना माइया रब्बी, इन्ना माइया रब्बी। सूरह शुअरा है, जाइए घरों में तर्जमा देखिएगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, इन्ना माइया रब्बी, मेरे साथ मेरा रब मौजूद है, मेरे साथ मेरा रब मौजूद है। मैं कोई अकेला नहीं हूं, मेरा अल्लाह मेरे साथ है, वो मेरी मदद करेगा। सयहदीन, वो मुझे रास्ता दिखाएगा। हजरत मूसा की जबान से ये जुमले बाहर निकले। अल्लाह ने फरमाया, वो लाठी कहां है जो कभी सांप बनती है, वो लाठी कहां है जो पत्थर पे मारो तो चश्मे जारी होते हैं। उस लाठी को समंदर के किनारे मारना, मारना तेरा काम है, 12 रास्तों का खुश कर देना मेरा काम है, मेरा काम है। रास्ते अल्लाह ने बना दिए, लेकिन मैं तो ये साबित करना चाहता हूं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का सिराते मुस्तकीम क्या था कि जब मुसीबत में घिर जाएं, दुश्मन पीछे आ जाएं, आगे दरिया की मौजें हों और मुसीबतें और पहाड़ बंदे पे टूट पड़े पहाड़ बंदे पर, तो हजरत मूसा का सिराते मुस्तकीम ये है कि मुसीबत में किसको पुकारना, बोलो बोलो किसको पुकारना। जरा और नीचे चले आइए, ये तो कुरान पाक है ना, कुरान पाक की आयतें खत्म होनी है, ये तो कुरान पाक है। जरा और नीचे चले आइए, हमें एक और पैगंबर नजर आते हैं जो बूढ़े हो गए हैं, वो बूढ़े हो गए, उनके सर के बाल सफेद हो गए, उनकी हड्डियां कमजोर हो गई हैं, लेकिन अल्लाह ने उन्हें औलाद की नेमत नहीं दी, अल्लाह ने उन्हें औलाद की नेमत नहीं दी। 120 साल उम्र, बीवी की 90 साल उम्र, और बीवी भी बांझ औरत की कोख से बच्चा जन्म नहीं लिया करता, बांझ औरत बच्चे नहीं जना करती, बीवी बांझ है। पैगंबर की उम्र 120 साल है, सर के बाल पैगंबर के सफेद हो गए, हड्डियां पैगंबर की कमजोर हो गई हैं। सूरत मरियम है, सूरत मरियम की इब्तिदा है, 16वां पारा है। अल्लाह का पैगंबर कहता है, रब्बे इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी वश्ताल रास शैबा, मौला मेरे जिस्म दियां हड्डियां कमजोर हो गईयां, मौला मेरे सिर दे वाल चिट्टे हो गए,
مولا میرے سر دے وال چٹے ہو گئے, میری ہڈیاں کمزور ہو گئیاں, مولا میرے سر کے بال کمزور ہو گئے. رب انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا ولم کو بے دعائے کا رب شکیہ, لیکن اس کے باوجود مولا میں تجھ سے مانگ کے کبھی محروم نہیں رہا ہوں, میں محروم نہیں رہا ہوں. پیغمبر کی عمر 120 سال ہے, پیغمبر کے ہاں بیٹا نہیں ہے, پیغمبر کے ہاں اولاد نہیں ہے, اولاد کی طرف تو دل میں موجود ہے, اللہ نے اولاد نہیں دی. پیغمبر ایک بچی کی پرورش کرتے ہیں, بچی کا نام مریم ہے, اسے کمرے میں بند کر جاتے ہیں, اور جب واپس آتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ مریم کے سامنے بے موسم پھل رکھے ہوئے ہیں, بند کمرہ ہے, چابی ان کے پاس ہے, وہاں آنے والا کوئی نہیں, بے موسم پھل مریم بچی کے سامنے پڑے ہوئے ہیں. حضرت زکریا مریم سے پوچھتے ہیں انا لکی ھذا, اور پوچھا تھا, جب دروازہ کھولا تو ایک قدم چوکھٹ کے اندر, ایک قدم چوکھٹ کے باہر ہے, ایک قدم چوکھٹ کے اندر ہے, ایک قدم چوکھٹ کے باہر ہے. سامنے دیکھا بے موسم پھل پڑے ہوئے ہیں, انہی قدموں پہ کھڑے ہو کے قدم اٹھانے کی سکت نہ رہی. یہ ذرا ذہن میں رکھیے گا, میں جب بات کروں گا تو یہ قدم والی بات وہاں کام دے گی. ایک قدم آگے ہے, ایک قدم پیچھے ہے, سامنے پھل پڑے ہوئے ہیں, پیغمبر قدم نہیں اٹھاتے, انہی قدموں پہ کھڑے ہو کے مریم سے پوچھتے ہیں انا لکی ھذا. انا مکانیہ بھی بن سکتا ہے, زمانیہ بھی بن سکتا ہے. ان میووں, یہ میوے کسی منڈی میں نہیں ملتے, ان کا وقت ہی نہیں ہے, ان کا وقت, یہ کسی منڈی میں نہیں ملتے ہیں. یہ کہاں سے آئے ہیں, ان کا زمانہ نہیں ہے, کہاں سے آئے, یہ کسی منڈی میں نہیں ملتے, کہاں سے آئے, ان کا زمانہ کوئی نہیں, یہ کہاں سے آئے. جب انہوں نے اس بچی سے پوچھا تو بچی جواب میں کہتی ہے ہوا من عند اللہ, ہوا من عند اللہ. ہوتا آج کا کوئی بناوٹی پیر, وہ کہتا ہے سادہ کمال ہے نا, اے بے موسم پھل اسی تے چھو کریے تو سب کچھ کر چھڑ دیں. بے موسم پھل کیا چیز ہے. ہوتا آج کا کوئی بناوٹی بندہ تو وہ اسے اپنے کمال میں شامل کرتا, لیکن مریم کیا کہتی ہیں, مریم کہتی ہیں زکریا اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے. ہوا من عند اللہ, کہاں سے آئے, اس کی طرف سے آئے جو موسموں کا پابند نہیں, اس کی طرف سے آئے ہیں جو زمانوں کا پابند نہیں, اس کی طرف سے آئے ہیں جو منڈیوں کا پابند نہیں, اس کی طرف سے آئے ہیں جو شہروں کا پابند نہیں, اس کی طرف سے آئے ہیں جو منڈیوں زمانے کا پابند نہیں ہے. قرآن کہتا ہے ہنالکا, جس قدم پہ حضرت زکریا نے مریم سے پوچھا تھا, جس قدم پہ حضرت زکریا نے مریم سے پوچھا تھا یہ کہاں سے آئے ہیں, مریم نے کہا وہاں سے آئے ہیں, موسم کوئی نہیں, بے موسمے آ گئے. قرآن کہتا ہے میرے بوڑھے پیغمبر نے قدم آگے نہیں اٹھایا, ہنالکا انہی قدموں پہ کھڑے ہو کے دعا زکریا ربہ, پکارا زکریا نے کس کو, دعا زکریا ربہ. اٹھائیے سورۃ آل عمران, اٹھائیے پڑھیے سورۃ آل عمران. ہنالکا انہی قدموں پہ کھڑے ہو کے دعا زکریا ربہ, پکارا زکریا نے کس کو, رب حبلی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء. اور دعاؤں کے سننے والے میرے مولا, اور دعاؤں کے سننے والے میرے پروردگار, اور دعاؤں کے سننے والے میرے رب, حبلی من لدنک ذریۃ طیبہ. مولا موسم میرا بھی کوئی نہیں پتر لین دا, اگر مریم کو بند کمرے میں بے موسم پھل دے سکتا ہے, مجھے بھی بے موسمہ اولاد عطا کر دے, بے موسمہ ہی بیٹا دے دے, بے موسمہ ہی بیٹا دے دے. حبلی من لدنک, مولا مولا طاقت کوئی نہیں, قوت کوئی نہیں, قوت شہوانی کوئی نہیں, بیوی میری بانج ہے, مولا ایک بیٹا دے دے, بیٹے کا سوال تجھ سے کر رہا ہوں. حبلی من لدنک ذریۃ طیبہ رب لا تذرنی فردا, اور مولا مجھے اکیلا نہ چھوڑ اس دنیا میں, رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. یہ تو ٹھیک ہے کہ تمام وارثوں میں سب سے بہترین وارث تو تو ہی ہے, سب چیز کا وارث تو تو ہی ہے, لیکن مولا کوئی میرا نام لینے والا بھی تو ہو. میں تجھ سے ایک بیٹے کا سوال کرتا ہوں. قرآن کہتا ہے جب پیغمبر نے یہ دعا کی, بیٹا مجھ سے مانگا, مجھے پکارا, بیوی اس کی بانج تھی, قوتیں ختم ہو گئی تھی, طاقتیں مفقود ہو گئی تھی, ہم نے اوپر سے آواز لگایا میرے بوڑھے پیغمبر گھٹ منگے, جتنا ظرف تھا اس کے مطابق مانگا ہے, جتنی چادر تھی اس کے مطابق مانگا ہے, جتنے ہاتھ پھیلا سکتا تھا اس کے مطابق مانگا ہے. یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ,
یا زکریا انا نبشرک، سورت مریم ہے، 16واں پارہ ہے، سورت مریم کا پہلا صفحہ ہے، انا نبشرک